वेलकम बैक। ब्रेक के बाद एक मरतबा फिर आपको वर्ल्ड वाइज में खुशामदीद कहते हैं। अब बात करते हैं इसराइल और फ़लस्तीन के तनाज़े की, और ये ज़ाहिर है तनाज़ा ऐसा है कि जो कि 7 अक्टूबर के बाद से सारी दुनिया इस तनाज़े पर बात कर रही है। और अब हम जिस मुल्क की बात करेंगे वो है यूनाइटेड किंगडम। बुनियादी तौर पर मामला ये है कि हमने ये देखा कि फ़लस्तीन के मामले पर दुनिया के जो हुक्मरान हैं उनकी तो आँखें बंद हैं, लेकिन बार बार एहतजाज करके अवाम ये बता रहे हैं कि उनके ज़मीर जागे हुए हैं। दुनिया भर में इंसानियत और दर्द दिल रखने वाले लोग इसराइल के ख़िलाफ़ एहतजाज कर रहे हैं। कल भी बरतानिया के मुख्तलिफ शहरों में अवाम सड़कों पर निकले और फ़लस्तीनियों की नस्ल कुशी के ख़िलाफ़ लंदन में, लिवरपूल में बड़े बड़े मार्च किए गए। मुजाहिरीन का मुतालबा सिर्फ एक था, और वो मुतालबा ये था कि इसराइल फ़ौरी जंग बंदी करे। मुजाहिरीन ने इसराइल मुखालिफ प्ले कार्ड्स उठा रखे थे। शुरका का कहना यह था कि इसराइल फ़लस्तीनियों की नस्ल कुशी कर रहा है, और मुजाहिरीन ने बरतानवी हुकूमत से भी ये मुतालबा किया कि इसराइल को हर किस्म के असलहे की फराहमी बंद की जाए। ये बात हम आपको याद दिलाते चलें कि इससे पहले बरतानिया ने अपने मुल्क की तरफ से जो असला जाता है इसराइल को, उसमें 30 कंपनियों को पर पाबंदी भी लगाई थी। लेकिन बहुत सारे लोग ये सवाल करते हैं कि सिर्फ 30 कंपनियों पर क्यों पाबंदी लगाई गई। पाबंदी अगर लगानी है तो फिर हर उस कंपनी पर लगाई जाए और हर उस गवर्नमेंट इदारे पर लगाई जाए जो कि इसराइल को असलहा फराहम करता है। दूसरी तरफ लिवरपूल में भी हुकूमती पार्टी की जो सालाना लेबर कॉन्फ्रेंस थी, उसके मौके पर इमारत के बाहर हज़ारों लोग जमा हुए। उन्होंने एहतजाज किया और इस कॉन्फ्रेंस में बरतानवी वज़ीर आज़म सर कियर स्टारमर भी शरीक थे। अब हम इसी हवाले से ज़रा डिटेल में बात करना चाहते हैं कि ये जो अब जंग का मसला बढ़ चुका है, जंग का मामला बढ़ चुका है। इसराइल के हमले पहले फ़लस्तीन में गज़ा पर हो रहे थे, अब चूँकि लिबनान इस मामले में कूद पड़ा है और इसराइल और लिबनान के दरमियान एक बाकायदा जंग शुरू हो चुकी है। लिबनान पर इसराइल की तरफ से हमले किए जा रहे हैं पैदर पे। 400 हमले, जैसा कि हमने बताया आपको पहले, कि किए गए थे, और उसके जवाब में लिबनान की तरफ से भी इसराइल को जवाब दिया गया था। अब ये मामला कहां तक जाएगा, इस हवाले से हमने बात करनी है, और हम बात करेंगे। खालिद कदूमी साहब हमारे साथ मौजूद हैं जो कि हमास के रहनुमा हैं, उनसे हम बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम खालिद कदूमी साहब, बहुत शुक्रिया सर आपने प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला। सबसे पहले मैं आपसे ये जानना चाहूँगा कि इस वक्त जो लेटेस्ट सिचुएशन है, जो सूरत हाल है, वो हमारे सामने ये है कि रमला के इलाके में इसराइली फ़ौजी जो है वो घुसे हैं और अल जज़ीरा के दफ्तर को उन्होंने बंद करवा दिया है। और कभी कभी ऐसा ये लगता है कि फ़लस्तीन पर मुकम्मल तौर पर कंट्रोल अब इसराइल का हो चुका है। क्या आपको ऐसा लगता है, या बहुत सारे लोग अब ये भी हम सवाल करते हैं कि लगता ये है कि हमास की जो रेजिस्टेंस है वो शायद कुछ कम हो गई है, क्या ऐसा है? थैंक यू आपका है। और ये कहना चाहो कि अगर आप लोगों ने नोटिस किया कि एक साल के ऊपर इसराइली रिजीम ने 190 की करीब जर्नलिस्ट और मीडिया कोरेस्पोंडेंट को शहीद कर लिया है। और वो इसीलिए है कि ताकि वो हकीकत को बयान ना करें और असली चेहरा इस मुजरिमों को दुनिया को ना दिखाए। लेकिन आपने खुद ही देखा कि दुनिया अभी वाकिफ है और अच्छी तरह जानते हैं कि असली जो चेहरा है इस मुजरिम ज़ियोनिस्ट रजीम का क्या। दूसरी बात है कि जिस तरह आपने बहुत अच्छा बताया है कि वाकई अगरचे 1991 से लेकर आज तक सो कॉल्ड पीस प्रोसेस चल रहा है मदरीद से, ओस्लो से, फ़लस्तीन अथॉरिटी और इसराइलियों के दरमियान में। और ये रामल्ला खास तौर पे जो है ना, वो ऐसे जगह पे है जो फ़लस्तीन अथॉरिटी के अंदर है। तो इसके बावजूद इसराइल ने इस चीज़ को लिहाज नहीं किया, ना नेतन्याहू गवर्नमेंट ने इस्लाह किया, ना अमेरिकन एडमिनिस्ट्रेशन इस चीज़ के खिलाफ कोई ठोस मौक़िफ़ है या कोई क्लियर मौक़िफ़ किया है। जाकर इन्होंने अल जज़ीरा का कोरेस्पोंडेंट को भी शहीद कर दिया, आज इसके अल जज़ीरा का दफ्तर को भी बंद कर दिया। कल वो जो मर्जी एक बंदा है कि रामल्ला के अंदर है, जो प्रेसिडेंट महमूद अब्बास के अंदर भी है, और वेस्ट बैंक के इलाकों में से कि जो बज़ाहिर निगोशिएशन प्रोसेस के अंदर ही है इसराइलियों के साथ, वहाँ जाकर वायोलेट किया और इंटरनेशनल कम्युनिटी को कुछ नहीं किया। हमास और दीगर फ़लस्तीनियन रेजिस्टेंस मूवमेंट का जो रेजिस्टेंस है ना, वो तो जारी है। वो मतलब ये जंग है हमारा और इसराइल के दरमियान में। हम अल्हम्दुलिल्लाह गज़ा में हो या वेस्ट बैंक में हो
یا ہر جگہ القدس میں کہ جتنا بھی فلسطینی جیوگرافی ہے اس کے اندر ہم اپنے تحریک مزاحمت اور جدوجہد کے آزادی کے لیے جاری رکھ رہے ہیں. اور یہ یعنی اگر ایک گورنمنٹ ایکسٹریمسٹ رائٹس کی طرح آ کر آپ کا آواز بند کرنے کا کوشش کر رہے ہیں تو یوں سمجھ لیں کہ وہ کرائسس کے اندر ہے, وہ ایک بحران کے اندر ہے. وہ جا کر کے آپ کو سامنا نہیں کر سکے تو آپ جا کر کے آپ کا آواز بند کرنا ہے. بالکل. اچھا, اب ایک اور ڈیولپمنٹ بھی ہوئی اور یہ ہم نے دیکھا کہ اقوام متحدہ میں ایک قرارداد پیش کی گئی, یہ قرارداد پاس بھی ہوئی اور اس قرارداد میں بہت سارے ملکوں نے 124 ملکوں نے اس بات کی حمایت کی کہ اسرائیل کو جنگ بندی کرنی چاہیے اور جو علاقے ہیں جن پر اس نے قبضہ کیا ہوا ہے فلسطین کے علاقے ان کو چھوڑ دینا چاہیے. تو اس قرارداد کے حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ ورنہ کیا کریں گے؟ یعنی اگر ایسا اسرائیل نے نہیں کیا تو یہ عالمی برادری ہے اور یہ جو منافق انٹرنیشنل کمیونٹی کیا کرے گا؟ 70-75 سال سے اسرائیل کی جرائم کنٹینیو کرتے رہے. آخر میں تو ہم اپنے پل پوتے تھے اپنا طوفان شروع کر دیے. یہ طوفان کیوں آئے؟ اب 1 سال ہونے والے ہیں, ہم نے اس طوفان کو لے کر آیا after frustration from the international community. تو کورٹ کے یہ ڈپلومیسی اور انٹرنیشنل لا اور یہ ریزولوشن کیا کیا ہے؟ اصل بات ہے کہ ہمیں مسلم امت سے پوچھنا چاہیے کہ یہ جو آفیشیل گورنمنٹ ہے, ابھی آپ خود دیکھ رہے ہیں, ابھی 4-5 مہینے سے فیلاڈیلفیا کوریڈور قبضوں میں ہے. فیلاڈیلفیا کوریڈور وہ ایک کوڈ ورڈ کا فلسطینین اور ایجپشین کا بورڈر کو کہتے ہیں, یعنی جس کو صلاح الدین کوریڈور کو نام بھی دیا ہے کہ فیلاڈیلفیا کوریڈور اسرائیلی کی قبضہ میں 4-5 مہینے سے. مصر نے کیا کیا؟ It's a direct threat to the national security of people. کیا کیا مصر نے؟ یہ مطلب بہت بڑے سوال ہے. عربی اجلاس ہے, OIC کا اجلاس ہے, یونائٹڈ نیشن کو اپنی جگہ پہ. آپ کو بتایا کہ کچھ دن پہلے ایسے واقعہ ہوا ہے کہ اگر واقعی یونائٹڈ نیشن اپنا آپ کو رسپیکٹ کرتے ہیں تو ان کا سلوک کچھ اور ہوگا. دانی خاتون اسرائیلی امبیسڈر ٹو یونائٹڈ نیشن اپنے خطاب میں جو ریزولوشن آپ ابھی فرما رہے تھے کہ مطلب کہ 10 مہینے کے اندر اسرائیلی آکیوپیشن ختم ہونا چاہیے اور 1967 کے علاقے سے اور اسی جگہ سے واپس آنا ہے اور یہ ساری چیزیں جنرل کاؤنسل کے ساتھ یہ بات ہوئی تھی. دانیہ تم نے کہا تھا یہ حرکت ختم کرو. آپ امیجن کریں کسی طرح ڈپلومیٹک لینگویج, یہ کوئی ڈپلومیسی ہے کہ وہ کہنے یہ حرکت ختم کرو, اور وہ جا کر کوئی بھی ریزولوشن پاس ہوتا ہے اس کو رپ کر کے وہ کاؤنٹ کرتے. کہا کہ یہ عرب کا اور اسلام کا, پیٹرول کا, ریسورسز کا, اور یہ ساری اتنے بڑے نام آپ خود دیکھ رہے ہیں. 2 بلین ہمارا پاپولیشن ہو گیا ہے دنیا میں, مور دین 1/5 آف دی انٹرنیشنل آف دی گلوب پاپولیشن. ہم نے کیا کرنا, یہ سوال ہے. اقوام متحدہ سے پہلے ہم فلسطینی طور پہ مسلم امت کے امن کے دفاع میں لگے ہوا ہے, فرنٹ لائن پہ. آج اگر حماس نہ ہو, جہاد اسلامی نہ ہو, فلسطینی مزاحمت نہ ہو تو اسرائیل آپ کا اسلام آباد میں ہونا تھا, آپ کا تو تہران میں ہونا تھا, ریاض میں ہونا تھا. تو ہم اس دفاع میں لگے ہوا. ٹھیک ہے, ہندوستان کوئی نہیں جتلا رہا ہے کیونکہ ہمارا تقدیر ہے. وی آر ان دا فور فرنٹ, ہمارا وطن ہے, ہمارا ہوم لینڈ ہے, ہمارا قبلہ اول مسلمانوں کو ہم دفاع میں لگے ہوئے ہیں, مسجد اقصی کے دفاع میں لگے ہوئے ہیں. مسلم امت نے اس اور سوورینٹی کی جنگ میں انہوں نے اپنے لیے کیا کیا؟ آج ریجن کے طور پہ ہمارا کون سا نیٹ ورک ہے جس سے یہ مغربی طاقتیں اس سے ڈرے کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ ہم امریکہ کے ساتھ جنگ کرنا چاہتے ہیں, مگر کم از کم یار کوئی رسپیکٹ ہو جائے گا کہ ہمارا جو ریجن میں انٹرفیئر نہ کوئی کرے. اسرائیل ایلین اینٹی جو اس سینچری کی شروعات میں اس کو پلان کیا ہمارے درمیان, اس کے خلاف کیا کیا ہم نے؟ صلاح الدین ایوبی کا محراب ہے جو مسجد اقصی کے اندر 1969 میں جلایا گیا ہے. 21 اگست اس کا اینیورسری ابھی کچھ دنوں پہلے گزر چکا ہے. OIC نے جو اس کا وجود اس حادثہ کی وجہ سے دنیا میں آیا ہوا ہے اور اس کا فاؤنڈیڈ ہو گیا تھا اس 1969 میں, اس مسجد اقصی کے لیے کیا کیا یار؟ بات حماس نہیں ہے یا ریزسٹنس کرنی ہے یا پولیٹیکل اپروچ کرنی ہے, عزت اور آنر ہے اور سوورینٹی ہے مسلم امت کا. ہم کیا کر رہے ہیں؟ اچھا آپ کا ڈگنیٹی کہاں ہے؟ نہیں کر رہے, کچھ بھی نہیں کر رہے. آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے.